नाज़रीन, मुल्क की सियासत में एक बार फिर ऐसा कुछ हो गया है जिसने न सिर्फ पीडीएम की बोलती बंद कर दी है बल्कि खान साहब की कामयाबी का भी डंका बजा दिया है। शहबाज सरकार आम इंतखाबात से इस कदर खौफजदा है कि मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में होने वाले बल्दियाती इंतखाबात पर ही कदगने लगा कर बैठ गई। लेकिन ये टोला ये भूल चुका है कि मुल्क में अभी अदलिया की आंखों पर स्यापट्टी नहीं बंधी और न ही यहाँ अंधेर नगरी चौपड़ राज का समा है जो शहबाज सरकार जो मर्जी चाहे करती फिरे। वीडियो में बताया जाएगा कि अब किस अदालत ने शहबाज सरकार को शटअप कॉल दे दी है कि अब अदलिया आम इंतखाबात की राह में हायल रुकावटें दूर करने जा रही है। इस्लामाबाद में होने वाले बल्दियाती इंतखाबात के बारे में अदालत आलिया ने क्या बड़ा हुक्मनामा जारी कर दिया। कौमी सलामती कमेटी में क्या फैसले हुए हैं, क्या तहरीक इंसाफ का महंगाई के खिलाफ मुल्क गिर एहतजाज कामयाब होगा। आगे चल के इन सारे सवालों का जवाब दिया जाएगा और बताया जाएगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बड़ा फैसला, इलेक्शन कमीशन का वज़ीर दाखिला से हंगामी राब्ता, अंदरूनी कहानी सामने आ गई। इमरान खान की बड़ी कामयाबी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अहम खबर आ गई, फौरी इंतखाबात करवाए जाएं, बड़ी अदालत का बड़ा हुक्म आ गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने फौरी हंगामी इजलास तलब कर लिया। नए साल पर पीडीएम को नई परेशानी, मुल्क में टेक्नोक्रेट हुकूमत आने का इम्कान, हुकूमत इंतकाम की आग में अंधी हो गई। नजर का वो सब कुछ जो हमने अपनी वीडियो में बताया था और बिल्कुल उसी के मुताबिक हुआ और इस्लामाबाद की हुकूमत के अंदर भी बल्दियाती इलेक्शन नहीं हो सका। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर तहरीक इंसाफ का वोटर न आता तो हमें ये समझ आती कि देखिए ये बड़ी ज्यादती हुई है और तैयारी नहीं है। लेकिन हैरान कौन तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दूसरी जमात यानी कि जमात इस्लामी, इनके उम्मीदवार हफ्ते के रोज तमाम पोलिंग स्टेशन पर पहुंचे और मीडिया ने रिपोर्ट किया। लेकिन हैरान कौन तौर पर नून लीग और पीपल्स पार्टी और इत्तेहादी जमातें हैं, इनका एक भी आप किसी मीडिया चैनल पर नजर आया हो, कहीं शॉर्ट देते हुए नजर आया हो जिसमें वो ये कह रहे हो कि हम आए हैं मगर इलेक्शन नहीं हो रहा। सवाल ये है कि पीटीआई के सपोर्टर्स आए मगर पीडीएम के सपोर्टर्स नहीं आए। इस दौरान पीडीएम के सपोर्टर्स अदालत पहुंचे। आज इलेक्शन कमीशन कहाँ था? जब मामला अदालत के अंदर मौजूद था तो आपको तैयारी रखनी थी। इन्होंने कैसे फैसला कर लिया कि ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन इन्होंने तैयारी नहीं रखी। रात को इन्होंने अपने अमले को कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं दी। तो दुनिया के अंदर आज ये मुनफिद मिसाल थी कि वोट देने वाले पोलिंग स्टेशन पर मौजूद थे मगर वोट करवाने वाले और वोट लेने वाले सिर्फ एक जमात के मौजूद थे। लेकिन जिन्होंने इस सिस्टम को रेगुलेट करना है यानी इलेक्शन कमीशन, वो बजाय कोई इंतजाम करते वो अदालत पहुंच गए। इलेक्शन कमीशन और हुकूमत ने कल जो सिंगल बेंच के फैसले के खिलाफ चैलेंज कर दिया और इसके खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी। गो के इलेक्शन कमीशन ने ये काम किया और इस पर एतराजात लगाए कि कुछ डॉक्यूमेंट नहीं है, इन एतराजात को दूर किए जा रहे हैं। 5 बजे तक पोलिंग का वक्त होता है। लेकिन अब इन्होंने क्या फैसला किया? इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया है कि पीडीएम को हारने नहीं देना, तो इन्हें अदालत लगती है तो लग जाए। अब इस पर खूबसूरत बात फवाद चौधरी ने की। इन्होंने कहा कि आप वाज़ेह अंदाज में कह दें कि नून लीग को शिकस्त हो गई है तो इलेक्शन नहीं करवाए जा सकते। आज इमरान खान की फतह और जीत का दिन है। नून लीग कहती थी कि वोट को इज्जत दो यानी अवाम को हक राय दही इस्तेमाल करने दिया जाए और इनके फैसले अवाम से करवाए जाए। लेकिन आज नून लीग अवाम की अदालत से फरार होकर इस्लामाबाद की अदालत में पहुंची है। इमरान खान ने इसके ऊपर ये कहा कि इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से हाई कोर्ट के हुक्म पर अमल न करके इलेक्शन कमीशन ने साबित कर दिया कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत की बी टीम है। पीडीएम हर इंतखाब से भाग रही है। पहली बात यह है कि इमरान खान इस लिहाज से सच्चे साबित हो गए। वो कहते थे कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मौजूदा इलेक्शन कमीशन ये पीडीएम और हुकूमत की बी टीम है। हम कहते थे कि शायद इमरान खान इनको प्रेशराइज कर रहे हैं मगर आज वो कामयाब हो गए और सच्चे साबित हो गए। आज इनको इलेक्शन करवाना था मगर वो नहीं करवा रहे हैं। सिकंदर सुल्तान राजा को एस्टेब्लिशमेंट ने अपॉइंट करवाया था। ये सब मराद तनख्वाहें अवाम के पैसे से लेते हैं। इसका मतलब यह है कि इनको अवाम के हकूक का तहफ्फुज करना है मगर ये अवाम की टैक्स से जेब भरते हैं। लेकिन हुक्मरान इत्तेहाद का तहफ्फुज करना है। इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाज़ाब्ता तौर पर फैसला किया कि आप तौहीन अदालत का मुकदमा लड़ेंगे और इन्होंने अदालत से कहा है कि आप तौहीन अदालत कार्रवाई शुरू करें। ये मसला तहरीक इंसाफ का नहीं है, ये मसला अदालत के अपने फैसले का है। अदालत अपने आप को तो इज्जत दे। फवाद चौधरी ने लिखा कि इस्लामाबाद में वोटर्स पोलिंग स्टेशनों के बाहर खड़े हैं। अवाम से खौफजदा हुकूमत ने अपनी कठपुतली इलेक्शन कमीशन के साथ मिलकर ये कार्रवाई कर रहे हैं। इनके खिलाफ तौहीन अदालत कार्रवाई की जाए। लेकिन ये कैसे होगी किसी को कोई अंदाजा नहीं। इनको बड़ा यकीन है कि अदालत से इनके हक में फैसला आना है। कल जो फैसला आया था उसके बारे में 11 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला जारी किया था जो पढ़ने के लायक है। इन्होंने लिखा कि सूबाई और वफाकी हुकूमतें अपनी अथॉरिटी से आगे बढ़कर अगर सिस्टम को बेवकूफ करें या पावरलेस करें तो ये आइन की खिलाफ वर्जी है। दूसरा ये कि इस्लामाबाद के इलेक्शन से 11-12 दिन पहले ये तयन हो जाना कि आबादी इतनी बढ़ गई है तो आबादी का तयन कैसे किया गया है। यानी एक चीज होती है मर्दमशुमारी, वो तो की ही नहीं गई, आबादी का तयन कैसे हो गया? ये बुनियादी नुकता जस्टिस को उठाना चाहिए था। 20 करोड़ आबादी तो है नहीं कि इसको हल नहीं किया जा सकता है। इसके बाद इन्होंने कहा कि हमने हुकूमत से बार बार पूछा कि यूनियन काउंसिल की तादाद
خدمات بڑھانے کی آخر کوئی وجہ تو ہوگی، مگر حکومت کے پاس کوئی ٹھوس وجہ نہیں تھی۔ حکومت کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے، جس کا مطلب یہ ہے جان بوجھ کر اس سسٹم کو ڈیلے کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ عدالت کا فیصلہ مزید الیکشن کمیشن اور حکومتی گٹھ جوڑ کو دکھا رہا ہے۔ اب الیکشن کمیشن ایکسپوز ہو گیا، پی ڈی ایم بھی ایکسپوز ہو گئی کہ وہ الیکشن نہیں لڑنا چاہتے۔ عمران خان کے حق میں فیصلہ تھا، یہ ریفرینڈم تھا، عمران خان کا ووٹر تیار ہے، اس کے باوجود ووٹ نہیں ڈالے گئے، مگر وہ پھر بھی اپنی جماعت کے لیے پہنچے۔ یہی وہ ڈر ہے اور خوف ہے جس کی وجہ سے یہ سب بھاگ رہے ہیں۔ ناظرین، پاکستان تحریک انصاف نے اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات نہ ہونے پر الیکشن کمیشن کو توہین عدالت کا مرتکب قرار دے دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو حکم دیا تھا کہ شیڈول کے مطابق وفاقی دارالحکومت کی 101 یونین کونسلز پر ہفتے کو ہی پولنگ کروائی جائے۔ الیکشن کمیشن عدالتی حکم پر عمل درآمد نہ کروا سکا، جس کی وجہ سے وفاقی دارالحکومت میں ہفتے کے روز پولنگ نہ ہو سکی۔ تحریک انصاف نے اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات نہ ہونے پر الیکشن کمیشن کو توہین عدالت کا مرتکب قرار دے دیا۔ اسلام آباد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل اسد عمر نے کہا، پولنگ اسٹیشن کے باہر ووٹرز موجود ہیں لیکن الیکشن کمیشن غائب ہے۔ پی ٹی آئی رہنما نے کہا، الیکشن کمیشن ایسا کر کے توہین عدالت کا مرتکب قرار ہوا ہے، اس کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ اسد عمر نے کہا کہ وفاقی حکومت عوام سے خوف زدہ ہے، جہاں الیکشن ہوتا ہے وہاں سے بہانے بنا کر بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سابق وفاقی وزیر نے مزید کہا کہ حکومت کو چیلنج کرتا ہوں، پی ٹی آئی کے ووٹرز میدان میں ہیں، آؤ اور ان کا مقابلہ کرو۔ اس سے قبل اپنی ٹویٹ میں اسد عمر نے کہا، یہ امپاورڈ حکومت جو نظام بنانے کی کوشش کر رہی ہے جس میں جمہوریت ہو اور کوئی الیکشن نہ ہو، کہیں ان کو اور قوم کو مہنگا نہ پڑ جائے۔ اسد عمر نے مزید کہا کہ تحریک انصاف اسلام آباد کی ٹیمیں الیکشن کے لیے گراؤنڈ پر موجود، لیکن ہائی کورٹ کے فیصلے کے باوجود الیکشن کمیشن کا عملہ غائب ہے۔ یہ حکومت جمہوریت کا جنازہ نکال رہی ہے۔ ناظرین، اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے پاکستان تحریک انصاف کے اراکین اسمبلی کے استعفے ایک ساتھ منظور کرنے سے معذرت کر لی ہے۔ استعفوں کی منظوری اور دیگر اہم معاملات پر اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف سے پاکستان تحریک انصاف کے وفد کی ملاقات ختم ہو گئی۔ ذرائع نے بتایا کہ ملاقات بے نتیجہ رہی اور اسپیکر نے پی ٹی آئی کے تمام اراکین کے استعفے ایک ساتھ منظور کرنے سے معذرت کر لی۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے پی ٹی آئی وفد پر واضح کر دیا کہ اراکین کے استعفے آئین اور اسمبلی قواعد کے مطابق ہی منظور کیے جائیں گے۔ یہ بھی بتاتے چلیں کہ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے استعفوں کی منظوری کے معاملے پر پی ٹی آئی وفد کو بلایا تھا، جس پر سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کی قیادت میں پی ٹی آئی وفد نے راجہ پرویز اشرف سے ملاقات کی تھی۔ اس ملاقات میں پی ٹی آئی وفد نے موقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے استعفے کسی انٹرٹینمنٹ کے لیے نہیں دیے کہ ایک ایک کر کے بلایا جائے، ہم نے اجتماعی استعفے اس لیے دیے ہیں کہ عام انتخابات کی راہ ہموار کی جائے۔ ناظرین، ادھر عمران خان نے ملک میں عام انتخابات کے لیے جو اہم ترین سٹیپ لیا، اس نے شہباز حکومت کو چکرا کر رکھ دیا، کیونکہ یہ بات پی ڈی ایم کو واضح ہو گئی ہے کہ اسمبلیاں بھی تحلیل ہوں گی اور عام انتخابات بھی جلد ہی ہوں گے، اس لیے ٹیکنوکریٹ حکومت آنے کا شور مچایا جا رہا۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق سابق وزیر اعظم اور تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کہا کہ موجودہ حکومت نے افغانستان سے واپس آنے والے طالبان پر توجہ نہیں دی، جو دہشت گردی کی تازہ لہر کی وجہ ہے۔ ترکی کے اسکالر اور طلباء سے آن لائن گفتگو میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما عمران خان نے کہا کہ پاکستانی طالبان اور افغانی طالبان میں فرق ہے۔ انہوں نے کہا کہ سوویت یونین کے خلاف جنگ میں افغان طالبان کا ساتھ پاکستانی پشتونوں نے دیا، اس وقت ان سے کہا گیا کہ یہ جہاد ہے کیونکہ یہ بیرونی حملہ آوروں کے خلاف ہے۔